पोल्ट्री फार्म की कामयाबी का दारोमदार उसके मालिक पे होता है कि वो इसको किस तरह मैनेज करता है, क्योंकि उसकी ये जिम्मेदारी होती है कि मुर्गियों को वो पालेगा, उससे अच्छा गोश्त या अंडे लेगा और फिर इसको बेचेगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप एक कामयाब पोल्ट्री फार्मर किस तरह बन सकते हैं। जो दोस्त नए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। एक कामयाब पोल्ट्री फार्मर बनने के लिए सबसे पहले आपने तजर्बा और एजुकेशन हासिल करनी है। अगर कोई आपके घर के करीब कोई फार्म है तो आप उसका विज़िट करें और जाके फील करें कि ये इंडस्ट्री कैसी है। आप उसके मालिक से मिलें और जो आपके जहन में क्वेश्चन है वो उनसे करें और आइडिया लेने की कोशिश करें और जांचने की कोशिश करें कि इसको रोज़ाना किस तरह चलाया जाता है। आप उससे ये क्वेश्चन कर सकते हैं कि रोज़ाना के क्या काम होते हैं और रोज़ाना परिंदे को कौन सी खुराक चाहिए होती है और ये खुराक कौन सी किस्म की होती है, और आप वक्त ब वक्त विज़िट करते रहें ताकि आपको आइडिया होता रहे। कोशिश करें कि आप किसी फॉर्म में कोई इंटर्नशिप पे या किसी छोटे लेवल की पोजीशन पे काम कर लें। इससे आपको इस इंडस्ट्री का बखूबी पता चल जाएगा कि ये कैसी है। आप इस फॉर्म में इस लेवल पे काम कर सकते हैं, इन एरिया में काम कर सकते हैं, जैसा कि फीडिंग का एरिया हो गया और मुर्गियों के जो सेहत को मॉनिटरिंग का एरिया हो गया, ट्रांसपोर्टेशन का हो गया, सफाई का हो गया और इनके रिकॉर्ड रखने का हो गया। कोशिश करें कि आप पोल्ट्री साइंस की डिग्री भी ले लें, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। डिग्री और एक्सपीरियंस हासिल करने के बाद अब आपने ये फैसला करना है कि आपका फार्म की लोकेशन क्या होनी चाहिए, ये कहाँ पे वाक़ होना चाहिए। कोशिश करें कि गांव का इलाका हो और वो इलाका शहर के करीब हो, क्योंकि वहाँ पे एक तो आपको लेबर सस्ती पड़ेगी, दूसरा ट्रांसपोर्टेशन भी कम पड़ेगी। अगर ये बहुत ज़्यादा शहर से दूर होगा तो फिर आपको ट्रांसपोर्टेशन का ज़्यादा पड़ सकता है, और करीब होने की वजह से आपकी मार्केट भी करीब ही अवेलेबल होगी। फार्म को स्टार्ट करने के लिए काफ़ी पैसों की ज़रूरत होती है, जैसा कि ज़मीन का ख़र्चा हो गया, कुछ फैसिलिटी हो गई, इक्विपमेंट जैसा कि फीडर, लाइटिंग, इंक्यूबेटर और बर्ड्स वगैरह ख़रीदने होते हैं। इसके लिए अगर आपके पास फ़ंड है तो वेल एंड गुड, अदरवाइज़ आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं। पोल्ट्री फार्म में कोई स्पेसीज शामिल होते हैं, जैसे कि मुर्गियां हो गई, बत्तखें हो गई, तुर्कीज़ हो गए, तो आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। कोशिश करें कि पहले एक से स्टार्ट करें, यानी एक स्पेसीज रखें और जैसे एक्सपीरियंस हो जाए तो फिर आप और स्पेसीज। चिकन फार्म की बहुत ज़्यादा डिमांड है मार्केट में, और अगर आप गोश्त के लिए मुर्गियां पालना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 2.5 स्क्वायर फीट जगह चाहिए, और अगर आप अंडों के लिए पालना चाहते हैं तो उसको 4 स्क्वायर फीट पर मुर्गी के हिसाब से आपको जगह चाहिए। और अगर आप चिकन फार्म खोलना चाहते हैं तो इसकी दो बिजनेस हैं, एक तो आप मुर्गियां पालते हैं गोश्त के लिए, दूसरा मुर्गियां पालते हैं अंडों के लिए। ये आपने सेलेक्ट करना है कि आपने कौन सा काम करना है। अगर आप लोगों के पास कोई फैसिलिटी पहले से मौजूद नहीं है तो आपने मुर्गियों के लिए घर बनाना है। जो पोल्ट्री फार्म होता है वो तकरीबन इसके जो बार्न होते हैं और बड़ा सा शेड होता है और इसके अंदर विंडोज़ होती हैं ताकि लोगों का एक्सेस भी हो सके, और ये वाटर टाइट प्रूफ होता है, और इस घर में लाइटिंग और वेंटिलेशन भी होती है। पोल्ट्री फार्म को चलाने के लिए कई तरह की इक्विपमेंट होती हैं, जिसमें फीडर्स होते हैं, वाटर्स होते हैं, केजेस होते हैं, कूप्स होते हैं, हीटर्स और वेस्ट डिस्पोजल सिस्टम होता है। जब आप एक्सपीरियंस और एजुकेशन हासिल करते हैं तो आपको आइडिया हो चुका होता है, जैसा कि डिफरेंट टाइप के फीडर होते हैं, जिसमें लीनियर हो गया, सर्कुलर हो गया, शेल ग्रिड बॉक्स हो गए, और ऑटोमेटिक फीडर होते हैं। वाटर टाइप में पान एंड जार है, ऑटोमेटिक बेल है, निप्पल है और मैनुअल ड्रिंकर्स हैं। हीटर जो टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं, उसमें कारकोल हो गया, केरोसिन गैस, इंफ्रारेड हो गया और रिफ्लेक्टर्स हैं। हमारा मशवरा ये है कि आप 2 से 500 बर्ड से अपना फार्म स्टार्ट करें, चाहे आप नए हैं या आप पुराने हैं। फिर आप जैसे जैसे एक्सपीरियंस आपका बढ़ता जाएगा तो आप ज़्यादा रख सकते हैं, लेकिन आप अपना कारोबार
ان نمبر سے سٹارٹ کریں. اور اگر آپ چوزے خریدے ہیں اور ان کو پالنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے لیے یہ ریکمنڈیشن ہے کہ آپ 1 دن کے چوزے پالیں, یعنی ان کی عمر 1 دن ہو, نہ کہ زیادہ دنوں کے ہوں. جیسے کہ ریکمنڈیشن میں ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ 200 سے 500 مرغیاں پالیں. ان کو مینیج کرنے کے لیے ایک بندہ کافی ہوتا ہے, اور جیسے آپ کا کاروبار گرو کرے تو آپ کو زیادہ ہیلپ کی ضرورت ہوتی ہے تو آپ ایکسٹرا بندے رکھ سکتے ہیں. آپ کا ایک خرچہ انیشل کنسٹرکشن پر ہوتا ہے, دوسرا سٹارٹنگ کاسٹ پہ ہوتا ہے, تیسرا جو آپ کا بڑا خرچہ ہوتا ہے وہ اس کی خوراک پہ ہوتا ہے. یہ خوراک آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ آپ الگ الگ انگریڈینٹ لے لیں اور اپنی خوراک بنا لیں, یا آپ بنی بنائی خوراک کسی دوسرے فارمر سے خرید سکتے ہیں یا اسٹور سے بھی خرید سکتے ہیں. اور یہ اندازاً 70% یعنی 70% جو خرچہ ہوگا وہ آپ کا خوراک پہ ہوگا. پولٹری کو فریش پانی چاہیے اور روزانہ چاہیے, اور فیڈ بھی ان کو روزانہ چاہیے, اور آپ نے ان کو تازہ پانی پلانا ہے. آپ نے ان کو گندی خوراک نہیں پلانی, کیونکہ ان کے استعمال سے بیماریاں پیدا ہوں گی. اور آپ نے اگر خوراک چینج کرنی ہے تو اس کو اچانک تبدیل نہیں کرنا, آہستہ آہستہ تبدیل کرنا ہے. اور آپ نے اپنی مرغیوں کو روزانہ دیکھنا ہے اور آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ کوئی بیمار تو نہیں ہے, کوئی زخمی تو نہیں ہے, یا کوئی پرندہ مر گیا ہے. اگر مر گیا ہے تو آپ اس کو اٹھا کے پھینک دیں, اور اگر بیمار ہے یا انجر ہے تو پھر آپ اس کو دوسرے پرندوں سے الگ کر لیں اور اس کا علاج کریں. اور کوشش کریں کہ آپ کسی قریبی ویٹرینین کو بھی بلائیں اور کہیں کہ وہ بھی وزٹ کرتا رہے, تاکہ وہ آپ کے پرندوں کو ایگزامائن کر سکے اور آئیڈینٹیفائی کر سکے کہ یہ کس طرح مزید گرو کریں گے. کیونکہ آپ نے پراپر ویکسین دینی ہے ان کو, آپ نے ان کا بیہیویئر چیک کرنا ہے اور ان کو دوائی دینی ہے تاکہ یہ صحت مند رہیں اور بیماریوں سے محفوظ رہیں. آپ نے اپنے پولٹری ہاؤس کی صفائی رکھنی ہے, اور جتنی بھی فیڈ پڑی ہوئی ہے, مٹی ہے, وہ آپ نے وہاں سے ہٹا دینی ہے. اور آپ کوشش کریں کہ اس بلڈنگ کو نیچرل ڈٹرجنٹ یا گرم پانی سے دھوئیں. دھونے کے بعد پھر آپ اس بلڈنگ کو خشک کر لیں. جب آپ دھوئیں تو اس کے بعد پھر آپ نے اس کو ڈس انفیکشن بھی کرنا ہے. بازار سے دوائیاں مل جاتی ہیں, وہ آپ چھڑکیں جس سے یہ ڈس انفیکٹ ہو جائے گا. پرندوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جانے کے لیے آپ کیجز یا کریٹ استعمال کریں. اس کا سائز تقریباً 8 انچ تک ہوتا ہے, اور یہ 12 انچ گہرا ہوتا ہے اور 10 انچ اونچا ہوتا ہے. کوشش کریں کہ جو ٹرانسپورٹ آپ نے پرندے کرنے ہیں وہ صحت مند ہوں, ایسا نہ ہو کہ وہ راستے میں مر جائیں. اور جو آپ کریٹ استعمال کر رہے ہیں وہ بہترین وینٹیلیٹڈ ہوں, اپرائٹ ہوں, اور ان میں کافی جگہ ہو جس سے پرندہ کھڑا بھی ہو سکے. ہاں, ایک بات کا خیال رکھیں کہ پرندہ 8 گھنٹے تک بغیر پانی اور خوراک کے زندہ رہ سکتا ہے. اگر زیادہ وقت اس کو بھوکا رکھیں گے تو وہ مر جائے گا. اور ٹرانسپورٹیشن کے دوران آپ اپنے پرندوں کو راستے میں چیک بھی کرتے رہیں. جتنا زیادہ سیل ہوگی اتنا زیادہ آپ کو پروفٹ ہوگا. پروفٹ بڑھانے کے لیے آپ ایڈورٹائزمنٹ بھی کر سکتے ہیں, آپ ایک ویب سائٹ بھی کھول سکتے ہیں, اور آپ اپنی پروڈکٹ لوکل مارکیٹ میں بھی بیچ سکتے ہیں. مقصد یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کے ساتھ کنیکشن بنانا ہے. جتنا اچھی مارکیٹنگ ہوگی آپ کے فارم کی کامیابی اتنا ہی زیادہ ہوگی. آپ نے اپنے فارم کا ریکارڈ رکھنا ہے, اور آپ نے فائنینشیل ریکارڈ بھی رکھنا ہے, اور کچھ رجسٹر بھی ہونے چاہیے جس میں امپلائیز کی سیلری کا ریکارڈ ہو, بلڈنگ مینٹیننس کا خرچہ ہو, ایکوپمنٹ کا خرچہ ہو, فیڈ کا خرچہ ہو, میڈیسن کا خرچہ ہو, بیچز کا خرچہ ہو. یہ پورا ریکارڈ ہونا چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آئدر آپ کو پروفٹ ہوا ہے یا لاس ہوا ہے. ریکارڈ رکھنے کے لیے ایک اکاؤنٹنٹ آپ کی بہترین مدد کر سکتا ہے. اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا کہ آپ کس طرح ایک کامیاب پولٹری فارمر بن سکتے ہیں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. شکریہ. Somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting.